खुशामदीद करते हैं आपको आपके चैनल खौफिसान 555 में। दोस्तों, कहानी को आखिर तक देखिएगा और जिन लोगों ने अभी हमें ज्वाइन किया है उनसे गुजारिश है कि वो पार्ट 3 देख कर आएँ ताकि उन्हें कहानी मुकम्मल तरीके से समझ आ सके। आयशा का हमल बढ़ रहा था, लेकिन ये कोई आम हमल नहीं था। डॉक्टर हैरान थे। मिस आयशा, आपका अल्ट्रासाउंड अजीब सा है। क्या मतलब? फरहान ने घबरा कर पूछा। डॉक्टर ने स्क्रीन की तरफ इशारा किया। बच्चा मामूल से बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। 6 हफ्तों में ये 3 माह के बच्चे जितना है। और ये, डॉक्टर ने हिचकिचाते हुए कहा कि ये दिल की धड़कन तो बहुत ज़्यादा तेज़ है, गैर मामूली है। आयशा का दिल डूब गया। इस रात जब वो घर आए तो आयशा को फिर वही ख्वाब देखा, लेकिन इस बार बच्चा बड़ा हो गया था। अम्मी, मैं जल्द आ रहा हूँ, बच्चे ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके दांत नोकीले थे। अगले दिन आयशा ने फरहान से कहा कि हमें मौलवी असदुल्ला साहब के भाई के पास जाना होगा, लेकिन वो तो बीमार थे। फिर भी हमें जाना होगा। जब वो मौलवी असदुल्ला साहब के घर पहुंचे तो उनके भाई पहले से ज़्यादा कमज़ोर नज़र आ रहे थे, लेकिन जब उन्होंने आयशा को देखा तो इनका चेहरा सफ़ेद हो गया। उन्होंने कहा कि तुम दोनों क्यों आए हो यहाँ पे? तुम्हारी वजह से ही मेरे भाई की मौत हुई। तुम हामला हो? जी। मौलवी असदुल्ला साहब के भाई ने अपना सर पकड़ लिया। नहीं, ये नहीं हो सकता। क्या मतलब? फरहान ने पूछा। वो जिन तुम जिसको मेरे भाई ने कमज़ोर किया था, वो फिर ये कहकर काँपने लगे, लेकिन ख़त्म नहीं किया था। और अगर इसने अपनी रूह किसी इंसानी जिस्म में मुंतकिल कर दी तो क्या? तो वो दोबारा जन्म ले सकता है, इंसानी शक्ल में, लेकिन इस बार पहले से ज़्यादा ताकतवर होगा। ये सुनते ही कमरा खामोश हो गया। फिर आयशा ने अपने पेट पर हाथ रखा और अंदर से किसी ने वापस से एक लात मारी, लेकिन ये कोई आम लात नहीं थी। इतनी ज़ोर से थी कि आयशा दर्द से चीख उठी। इस रात से आयशा को अजीब आवाज़ें सुनाई देने लगी। आधी रात को जब वो बेदार होती तो उसे लगता किसी ने इसका नाम पुकारा, आयशा, लेकिन कमरा खाली होता। और फिर एक रात इसने अपने पेट को देखा और वहाँ जिल्द के नीचे कुछ हरकत कर रहा था। ये कोई मामूली हरकत नहीं थी, जिल्द उभर रही थी, जैसे अंदर से कोई अपने हाथ से धकेल रहा हो। आयशा ने चीखना चाहा, लेकिन आवाज़ नहीं निकली। और फिर इसने देखा कि जिल्द पर एक निशान बन रहा है और उर्दू में लिखा है कि मैं आ रहा हूँ। आयशा की चीख पूरे घर में गूंज गई। अगले दिन आयशा और फरहान दोबारा अस्पताल गए, लेकिन जब वो पहुंचे वहां तो वहाँ पुलिस थी। क्या हुआ? फरहान ने एक नर्स से पूछा। डॉक्टर राना, वो उन्हें मुर्दा पाया गया है। क्या? नर्स कांप रही थी। उन्हें इनके कमरे में पाया गया है, लेकिन तरीका कुछ अजीब सा था। कैसे? इनके सारे जिस्म का खून निकाल दिया गया था, लेकिन कोई जख्म नहीं था। आयशा के पैरों तलों से ज़मीन निकल गई थी और दीवार पर नर्स की आवाज़ मध्यम कम हो गई। दीवार पर खून से लिखा था कि मैंने इसे देखा है। फरहान समझ गया कि डॉक्टर राना ने अल्ट्रासाउंड में कुछ देखा था और इसने कीमत उसकी चुकानी पड़ी। उनकी जान चली गई। ज़ैनब की बहन वापस ज़ैनब की बहन की वापसी होती है। दोस्तों, इस रात आयशा घर में अकेली होती है कि फरहान किसी काम से बाहर गया होता है। ठीक 12 बजे बिजली चली जाती है। आयशा मोमबत्ती जलाती है और फिर इसने देखा कि कोई कमरे में कोने में खड़ा है। वही बूढ़ी औरत जो कि आयशा की बहन थी, वो वहाँ मौजूद होती है। तो आयशा घबरा गई। मैंने तुम्हें बचाने की कोशिश की थी, बूढ़ी औरत ने कहा, लेकिन मैं जल्दी आ गई। मैंने सोचा था कि वो मर गया होगा, लेकिन वो मरा नहीं है। बूढ़ी औरत ने आयशा के पेट की तरफ देखा। वो यहाँ है, तुम्हारे अंदर। नहीं, आयशा रोने लगी। सुनो, बूढ़ी औरत ने अपना सर हाथ पकड़ कर कहा इसका। जब ये बच्चा पैदा होगा तो कोई इंसान का बच्चा नहीं होगा, ये जिन होगा, इंसानी शक्ल में। और जब ये पैदा होगा तो तुम्हारी जान चली जाएगी। आयशा के आंसू नहीं थम रहे थे। तो मैं क्या करूँ? बूढ़ी औरत ने गहरी सांस ली, कहा कि एक ही रास्ता है। क्या? इससे पैदा होने से पहले ख़त्म करना होगा। लेकिन ये मेरा बच्चा है, आयशा चीख पड़ी। नहीं, बूढ़ी औरत ने सख्ती से कहा, ये एक लानत है, ये एक आफत है। अगर तुमने इसे पैदा होने दिया ना तो ये ना सिर्फ तुम्हें बल्कि पूरे ख़ानदान को तुम्हारी तबाह कर देगा। आयशा फर्श पर बैठकर रोने लगी। तो मैं क्या करूँ? बूढ़ी औरत ने अपने कपड़ों में से एक पुराना कागज़ निकाला। ये एक रस्म है और बहुत पुरानी, बहुत ख़तरनाक। क्या है ये? ये रस्म इस जिन को तुम्हारे जिस्म से निकाल देगी। लेकिन बूढ़ी औरत की आंखों में खौफ था। ये तुम्हारी जान भी ले सकती है। फिर आयशा ने कहा, क्या फ़र्क पड़ता है? अगर मैंने कुछ नहीं किया तो भी मैं ही मारी जाऊंगी। तो मैं तैयार हूँ। बूढ़ी औरत ने सर हिलाया। ठीक है, लेकिन ये रस्म इस जले हुए दरख्त के नीचे ही की जा सकती है। कब? पूरे चांद की रात 3 दिन बाद। जब फरहान घर आया तो आयशा ने सब कुछ फरहान को बताया। फरहान ने पहले तो यकीन नहीं किया, लेकिन फिर आयशा ने अपना पेट दिखाया और वहाँ वो अल्फाज अभी भी थे, मैं आ रहा हूँ। फरहान का खून खुश्क हो गया। ये क्या हो रहा है हमारे साथ? लेकिन आयशा हिचकिचाई। अगर मैं मर गई तो? फरहान ने इसका हाथ पकड़ा। तुम कहीं नहीं जाओगी, ना मैं तुम्हें मरने दूंगा। लेकिन वो दोनों जानते थे कि ये वादा शायद झूठा हो। 3 दिन बाद पूरे चांद की रात थी। आयशा, फरहान, मौलवी साहब के भाई इस जले हुए दरख्त के पास पहुंचे। बूढ़ी औरत पहले से ही वहां मौजूद थी। शुरू करो, इसने कहा। मौलवी साहब ने ज़मीन पर एक दायरा बनाया और इसमें अजीब निशानात लिखे। आयशा, इस दायरे में बैठ जाओ। आयशा दायरे में बैठ गई और फिर रस्म शुरू हुई। मौलवी साहब ने कुरान की आयत पढ़ना शुरू की और बूढ़ी औरत ने अजीब मंत्र पढ़े और फिर कुछ होना शुरू हुआ। आयशा का जिस्म कांपने लगा, इसकी आंखें पीछे हो गई। आयशा, फरहान, चीखा।
لیکن مولوی صاحب نے انہیں روک لیا، رکو، اگر رسم ٹوٹی تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ عائشہ کے منہ سے ایک چیخ نکلی، لیکن یہ سب کی کوئی آواز نہیں تھی، یہ کسی اور کی آواز تھی، مردانہ آواز، تم مجھے نہیں روک سکتے۔ عائشہ کا جسم زمین سے اٹھنے لگا، وہ ہوا میں معلق ہو گئی۔ نہیں، بوڑھی عورت نے چیخ ماری، وہ بہت طاقتور ہو چکا ہے۔ عائشہ کے پیٹ سے ایک سرخ روشنی نکلنے لگی اور اسی روشنی میں سے ایک سایہ نکلا، جن کا سایہ، لیکن یہ پہلے سے مختلف تھا۔ اب یہ آدھا انسان تھا اور آدھا سایہ تھا۔ تم سب نے سوچا تھا کہ مر گیا ہوں، جن ہنسا، میں کبھی نہیں مرتا، میں صرف شکل بدلتا ہوں۔ اس نے عائشہ کی طرف دیکھا، اور اب یہ میری میزبان ہے، تم اسے چھو نہیں سکتے۔ فرحان چیخا۔ اوہ، جن نے مسکرا کر کہا، دیکھتے ہیں، اور پھر اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا، لیکن جیسے ہی اس کا ہاتھ عائشہ کو چھونے والا تھا، ایک اور آواز گونج گئی کہ رک جاؤ۔ سب نے مڑ کر دیکھا تو وہاں ایک عورت کھڑی تھی، نوجوان، خوبصورت، لیکن اس کا جسم نیم شفاف تھا۔ زینب؟ بوڑھی عورت کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ ہاں بہن، میں۔ زینب کی روح نے جن کی طرف دیکھا۔ تم نے 300 سال میری وجہ سے لوگوں کو تکلیف دی ہے، لیکن آج یہ ختم ہوگا۔ تم مجھے کچھ نہیں کر سکتی۔ جن نے کہا، میں ایک روح ہوں اور تم بھی، لیکن میں، زینب مسکراتے ہوئے کہا، میں وہ روح ہوں جسے تم سب سے زیادہ محبت کرتے ہو، اور وہ ہر چیز کی ایک کمزوری ہوتی ہے، تمہاری کمزوری میں ہوں۔ اور پھر زینب نے اپنے ہاتھ پھیلایا اور اس کے جسم سے ایک سفید روشنی نکلنے لگی۔ جین چیخنے لگا، لیکن زینب، تم یہ نہیں کر سکتی، میں کر سکتی ہوں، اور میں کروں گی، کیونکہ میں نے 300 سال تک تمہاری وجہ سے لوگوں کو تڑپتے دیکھا ہے، اور اب بہت ہو گیا۔ زینب کی روشنی اور جن کا سایہ ٹکرا گئے اور زبردست دھماکہ ہوا۔ عائشہ زمین پر گر گئی۔ فرحان دوڑ کے اس کے پاس آیا۔ عائشہ، آنکھیں کھولو، لیکن عائشہ بے ہوش تھی، اس کے پیٹ سے خون بہہ رہا تھا۔ نہیں، فرحان رو پڑا۔ اس دوران زینب اور جن کی جنگ جاری تھی۔ میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ زینب، جن چیخا، لیکن مجھے تم نے کبھی محبت نہیں کی۔ تم جو محبت سمجھتے ہو وہ ایک انتقام ہے، وہ ایک بدلہ ہے، لیکن تم نے مجھے کبھی کوئی چارہ ہی نہیں چھوڑا کہ تم میرے ساتھ کچھ اچھا کر سکو۔ اور پھر زینب نے اپنی ساری طاقت جمع کی، اس کا جسم اتنا روشن ہو گیا کہ سب نے آنکھیں بند کر لیں۔ یہ میری آخری قربانی ہے، زینب نے کہا، اور میں خود کو ختم کر دوں گی اور تمہیں بھی۔ نہیں، جن چیخا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ آخری دھماکہ، اور پھر ایک سناٹا سا چھا گیا۔ جب دھواں صاف ہوا تو جن غائب تھا، زینب کی روح بھی۔ صرف بوڑھی عورت بچی تھی، اپنی بہن کی جگہ کو دیکھتے ہوئے۔ بہن، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، تم نے آخری قربانی دے دی۔ فرحان عائشہ کو لے کر اسپتال بھاگا۔ ڈاکٹرز نے جلدی سے ہنگامی آپریشن کیا۔ 3 گھنٹے بعد ایک ڈاکٹر باہر آیا۔ مسز عائشہ تو بچ گئی ہیں۔ فرحان نے راحت کی سانس لی۔ اور بچہ؟ ڈاکٹر نے سر ہلایا۔ حمل تو خود بخود ہی ختم ہو گیا، لیکن ڈاکٹر حیران تھا۔ جب اپنے آپریشن کیا تو وہاں کوئی بچہ ہی نہیں تھا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ یا تو کبھی کوئی بچہ تھا ہی نہیں، یا پھر وہ بغیر کسی نشان کے ختم ہو گیا۔ فرحان نے کچھ نہیں کہا، وہ جانتا تھا کیا سچ ہے۔ عائشہ صحت یاب ہو گئی، لیکن اس کا دل کبھی پوری طرح ٹھیک نہیں تھا۔ میں جانتی ہوں کہ وہ بچہ وہ جن تھا، لیکن کیا؟ لیکن پھر بھی وہ میرے اندر تھا۔ فرحان نے اسے گلے لگایا۔ جو ہو گیا وہ تمہاری غلطی نہیں تھی، اب ہم ایک نئی شروعات کریں گے۔ عائشہ نے سر ہلایا، لیکن اس رات جب وہ سو رہی تھی، اسے پھر ایک خواب آیا۔ وہ جلا ہوا درخت، لیکن اس بار وہ سبز ہو رہا تھا، نئے پتے نکل رہے تھے، اور اس کے نیچے زینب کھڑی تھی۔ شکریہ عائشہ، زینب نے مسکرا کر کہا، تم نے مجھے اور بہت سو کو آزاد کیا، اور جن اب کبھی واپس نہیں آئے گا۔ عائشہ رونے لگی، لیکن تمہاری قیمت، میری قیمت ضروری تھی، زینب نے کہا۔ 300 سال مجھے انتظار تھا اس لمحے کا، اور اب میں آزاد ہوں، اور تم بھی۔ اور پھر زینب غائب ہو گئی۔ عائشہ کی نیند اچانک کھلی، اور باہر سورج نکل رہا تھا۔ ایک نئی صبح، ایک نئی زندگی۔ 2 سال بعد عائشہ اور فرحان کی ایک بیٹی ہوئی۔ عائشہ نے اس کا نام زینب ہی رکھا۔ بچی بالکل نارمل تھی، خوبصورت، صحت مند، لیکن ایک دن جب بچی 3 ماہ کی تھی تو عائشہ نے کچھ دیکھا کہ جیسے اس نے خون اس کا جما دیا۔ بچی اپنے پالنے میں لیٹی تھی، اور اوپر ایک سایہ منڈلا رہا تھا، لیکن یہ کوئی خوفناک سایہ نہیں تھا، یہ محافظ سایہ تھا، جو زینب کی روح تھی۔ وہ اپنی اولاد کی حفاظت کر رہی تھی۔ عائشہ نے راحت کی سانس لی، لیکن پھر بچی نے پہلی بار آنکھیں کھولی، اور ایک سیکنڈ کے لیے، صرف ایک سیکنڈ کے لیے اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، اور پھر نارمل۔ عائشہ کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے، لیکن ایک گہرائی میں کہیں دور ایک آواز گونجی کہ میں کبھی نہیں مرتا، میں صرف انتظار کرتا ہوں۔ زینب، عائشہ کی بیٹی، اب 20 سال کی تھی۔ وہ نارمل زندگی گزار رہے تھے، لیکن کبھی کبھار رات کو اس کو خواب آتے تھے، ایک جلے ہوئے درخت کے، اور کسی آواز سنائی دیتی تھی، زینب، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ لیکن وہ کبھی نہیں گئی، کیونکہ اس کی دادی زینب کی روح ہمیشہ اس کے ساتھ تھی۔ دوستو، کہانی کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا، اور پارٹ 5 کے ساتھ جڑے رہیے گا، اور ہمیں بتائیے گا کہ کیا ہوگا، کیا عائشہ کی بیٹی جس کا نام اس نے زینب کے نام کے اوپر رکھا ہے، کیا اس کے اندر کوئی جن کی منتقلی ہوگی، یا کیا ہوگا؟ چینل کو نہیں کیا سبسکرائب دوستو تو لازمی کیجیے گا۔